ہم گورنمنٹ ہائی اسکول میاں والی کے مین گیٹ پر اپنے دوست خالد خان نیازی کے ساتھ موجود ہیں۔ یہ سکول پرانا گورنمنٹ ہائی اسکول کی روڈ پر واقع ہے اور اس کی شناخت ہم ڈاکٹر شیر افغان خان والی گلی کے عین سامنے واقع ہونے کی وجہ سے اس کا تعارف کروا رہے ہیں۔ گورنمنٹ ہائی اسکول کا پرانا نام رام موہن رائے اسکول ہے۔ اس برآمدے میں میرے والد صاحب مرحوم ماسٹر نظام الدین شاہ نقشہ کشی کرتے رہے۔ مجھے سردیوں کی وہ راتیں بہت یاد ہیں جب اس سکول میں بجلی نہیں ہوا کرتی تھی اور رات کو نقشہ کشی کا نازک کام کرنے کے لیے روشنی کی ضرورت پڑتی تھی، تو میں یہ امدادی کام اپنے والد کے ساتھ مٹی کے تیل کی لالٹین ہاتھوں میں پکڑ کر گھنٹوں ان کی مدد کیا کرتا تھا۔ سامنے وہ چبوترا ہے جہاں پر الگ صبح تعلیمی مشاغل کو شروع کرنے سے پہلے پاکستان کا جھنڈا لہرا کر پاکستان کا ترانہ پڑھا جاتا ہے اور عام تقریب کے رواج کے مطابق حضرت علامہ اقبال کی مشہور نظم لب پہ آتی ہے دعا بن کے تمنا میری زندگی ہو شمع کی صورت خدایا میری پڑھنے کے بعد اساتذہ اور طالب علم اپنے درس و تدریس کے عمل میں مشغول ہو جایا کرتے ہیں۔ میرے سامنے بورڈ پر اس سکول کی پرانی تاریخ حرف بحرف درج کی گئی ہے۔ راجہ رام موہن رائے ہندوستان کے ایک سماج کار، مشہور تعلیم کے فروغ کے لیے کام کرنے والے رہنما تھی۔ اسی قطار میں شمال کی جانب چلتے ہوئے ہم انگریزی زبان میں تیسری سنگ مرمر کی تختی کو پڑھتے ہیں۔ انگریزی زبان سے اردو میں ترجمہ کرتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ یہ تختی لالا خوشی رام ایڈووکیٹ نے سن 1935 میں اپنے بھائی کی یادگار میں یہاں پر نصب کروائی۔ سرجیت بھگت تلسی داس۔ آگے پیچھے سے تسلسل میں آتے ہوئے ہم تیسری سنگ مرمر کی دیوار میں نصب سنگ بنیاد کے پتھر کو پڑھتے ہیں، جو انگریزی اور اردو دونوں زبانوں میں لکھی ہوئی ہے۔ اس سکول کو دان کرنے والے ایک صاحب عطیہ لالا میر چند وزیر چند پپلانی پسران لالا ترلوک چند پپلانی سکنا چور والا و یادگار تشریف آوری ہز ایکسیلنسی سر ولیم میلکوم بیلی KCSIE گورنر پنجاب 16 جنوری سن 1938 درج کیا گیا۔ یہاں سنگ مرمر کی تختی جو نصب ہے لفظ اوم سے شروع ہو رہی ہے۔ یہ کمرہ گیلئی بائی دھرم پتنی لالا موتی راؤ ولد چودھری ٹکایا رام گلاٹی وتخیل ضلع میاں والی نے رام موہن رائے ہائی اسکول میاں والی کو تیار کر
करके दान किया। अब हम गवर्नमेंट हाई स्कूल मियाँ वाली के मेन गेट के ऐन सामने नसब, छत पर नसब गवर्नमेंट हाई स्कूल मियाँ वाली के बोर्ड के नीचे खड़े हैं। इसी इमारत की एक सतून के ऊपर ये अंग्रेज़ी ज़बान की इस मुल्क की संग बुनियाद का ज़िक्र मौजूद है। इसका संग बुनियाद खान बहादुर मलक ज़मान मेहदी खान डिप्टी कमिश्नर मियाँ वाली ने 27 फरवरी सन 1927 को रख कर ये यादगार तख्ती यहाँ नस्ब है। ओम के लफ़ज़ के आवाज़ से ये कमरा लाल भाई धर्म पत्नी लाला जहांगीर राम वल्द चौधरी टिकाया राम गुलाटी वतखैर ज़िला मियाँ वाली ने राम मोहन राय हाई स्कूल को दान करने की यादगार में ये तख्ती जहाँ नस्ब है। न देने वालों में ये अतिया श्रीमती ईशरा देवी धर्म पत्नी मिस्टर S.R. लाल एडवोकेट लाहौर ने बयादगार मिस्टर R.S. लाल सुरगबाशी 15 सितंबर सन 1927 को यहाँ नस्ब की गई। इस स्कूल की जिस लोकेशन पे मैं खड़ा हूँ ये ऐन वही जगह है जहाँ इसके वरांडे के एक कोने पर कुछ चंद वतखैलनी हिंदू औरतों के नाम ईंटों में नस्ब मैंने अपने तालिब इल्मी के दौर में यहाँ देखे थे। इन नक्शों की तैयारी में मुझे खुद ज़ाती तजर्बा है, इसलिए कि पुराने नक्शे ऐन इसी जगह मेरे वालिद मास्टर निज़ामुद्दीन शाह ने अपने हाथों से बनाकर इन्हें तैयार किया था। इन नक्शों को नए तरह से रंग कर दिया गया है और ये नक्शा पाकिस्तान का है जिसमें इसके सूबाजात ज़ाहिर किए गए हैं। यह एक पेंटिंग है, बहुत खूबसूरत पेंटिंग है जिसमें बल खाती हुई एक रोड और ऊंचे ऊंचे दरख्त दिखाए गए हैं, साथ ही नदी भी बह रही है, ऊंची नीची पहाड़ियाँ भी दिखाई गई। और यहाँ जिस जगह पे हम खड़े हैं एक ब्लॉक के अंदर खाना काबा का फ़ोटो बनाकर नस्ब किया गया। यहाँ उन्हीं पुराने नक्शों में जो मियाँ वाली की तारीख़ी जोग्राफ़ी और उसकी इंतज़ामी तकसीम को दिखाते थे, आज यहाँ एक स्लोगन मुअल्लम का मेयार लिखा गया है। मुअल्लम के लिए ज़रूरी है कि वो खुश लिबास हो, खुश गुफ्तार हो, बाअदब और बावक़ार हो। ये चार अनासर हैं तो कौम का ये मेमार है। अपने पेशे से मोहब्बत हो, खुलूस क़ल्ब से फ़र्ज़ के दर्जे में हो, पाबंदी औक़ात कार, हक़ शनास हक़ बयां हो, पैकर सिद्क़ व सफ़ा हो, दर्द मिल्लत दिल में हो और जान हो, दीन पर निसार, तिफ़ल मकतब को समझता हो, वो अपना ही पिसर, जिसकी तरबियत में रहता हो वो हर लहज़े तैयार। हमने अपनाया जिसे है पेशे पैगम्बरी, देख लो ए साथियों
یہ ہے معلم کا معیار. یہ بشیر احمد صاحب معلم نے یہ نظم سی تحریر کر کے یہاں لکھائی. ہم انگریزی سے یوں ترجمہ کرتے ہیں کہ یہ عطیہ ڈاکٹر اتم چند نے اپنے بیٹے پورن چند کی یادگار میں یہاں پر 12 اپریل سن 1930 میں نصب کروائی، جو کہ اوکاڑا کے علاقے میں فوت ہوا. یہ سنگ مرمر کی تختی پر یہ تحریر لکھی ہے. عطیہ لالا خوشی رام صاحب وکیل میاں والی بجادگار سپتری شریمتی لاجونتی دیوی. سپتری کا مطلب ہے بیٹی. اسکول کی مختلف عطیات کی تختیوں کو ہم ایک سرے سے دوسرے سرے تک پڑھ کر اس کے بارے میں آپ کو بتا رہے ہیں. میرے سامنے مغربی دیوار میں انگریزی زبان میں، جس کا میں آپ کو ترجمہ کر کے بتاتا ہوں، یہ تحریر درج ہے. یہ پورا بلاک لالا جیون داس چاولہ نے اپنے والد لالا تلسی داس چاولہ اور اپنے بڑے بھائی لالا تولا رام چاولہ چاولہ جنہوں نے بالترتیب سن 1926 اور سن 1918 میں اس جہان سے رخصت ہوئے. ہم یہاں سکول کے صحن میں اس جگہ کھڑے ہیں جہاں آ کر الصبح اس سکول کے بچے دعا پڑھ کر تدریس کے عمل میں شریک ہو جایا کرتے تھے. میرے سامنے پیپل کا ایک درخت موجود ہے. ایسے کئی درخت یہاں اسکول میں پہلے ہوا کرتے تھے. پیپل اور بوڑ کا درخت ہندوؤں کے قریب بہت متبرک جانے جاتے تھے. بہرحال سکول کی کنڈیشن، اساتذہ کے شوق، ان کے تدریسی جذبے اور ان کی معلومات بہت قیمتی ہیں، جس سے ہم پوری طرح مستفید ہو رہے ہیں. میری بالکل سامنے سکول کا مین گیٹ ہے اور پی ایف روڈ پر ٹریفک چل رہی ہے، اور یہ علاقہ اب نئی تعمیرات اور عمارات سے مزین ہو کر اپنی خوشحالی کو عیاں کر رہا ہے. سکول میں پھولدار پودے اور قداور درخت اور اشجار کافی تعداد میں مجھے نظر آ رہے ہیں. اس سکول میں کچھ نئی عمارات اور بلاکس جو یہاں کے ہمارے پاکستان کی حکومت نے اس سکول میں اضافہ کر کے بنوائے ہیں، وہ بھی کافی وسیع و عریض اور بہترین تعمیری نمونے کو پیش کر رہے ہیں. یہ تعلیم یہ سکول ہر نمونے سے کسی یونیورسٹی جیسی
अर्जी रकबा जात पर मुश्तमिल नज़र आता है। यहाँ पर पानी की स्कूल में फरहमी के लिए इसकी गरबी जानिब एक कुआं नस्ब था। ये सब ज़मीनात और आजकल जहाँ क्रिकेट का फ्लड लिट ग्राउंड मौजूद है और उससे आगे फुटबॉल का ग्राउंड मौजूद है और नया स्टेडियम तामीर किया गया है, ये सारी ज़मीनात इसी स्कूल की औकाफ की मलकियत। इस वक्त हम गवर्नमेंट हाई स्कूल मियाँ वाली में खड़े हैं। ये गवर्नमेंट हाई स्कूल मियाँ वाली का कदीम तरीन स्कूल है। 1927 में ये बनाया गया। 1927 से लेकर अब तक ये बड़ा इंतहाई कामयाबी के साथ चल रहा है और साबका अदवार में तो ये मियाँ वाली का सबसे मशहूर स्कूल गर्दाना जाता था। ये 64 कनाल एक मरला पर मुहित है, जो कि तमाम का तमाम जो है हिंदुओं ने इसको दान किया था। और इस वक्त इनके साथ स्कूल के साथ जो इनका हॉस्टल है वो भी हिंदुओं ने दान किया, जो इस वक्त लियाकत बाज़ार में मौजूद है, लेकिन वो इस वक्त स्कूल की कब्ज़े में नहीं है। उसके साथ ये 64 कनाल एक मरले पर इस वक्त ये इमारत जो है ये कुछ तकरीबन 24-25 कनाल पर मुहित है और यहाँ से लेकर ये रेलवे लाइन तक स्कूल जाता था, लेकिन इस वक्त जो है इस स्कूल को मुहित कर दिया गया है। तमाम लोग जानते हैं कि गवर्नमेंट हाई स्कूल का एक अपना ग्राउंड था जिस पर बच्चे जो है वो खेलते हैं। न सिर्फ हमारे स्कूल के बच्चे खेलते हैं बल्कि यहाँ पर तमाम डिस्ट्रिक्ट के जो टूर्नामेंट्स होते थे वो भी बच्चे यहाँ पर आकर खेला करते थे और ये तहसील लेवल का और जो है यहाँ पर टूर्नामेंट मुनक्कद कराए जाते थे। इस वक्त जो है उस पर एक स्टेडियम तामीर कर दिया गया है और गवर्नमेंट स्कूल से जो है वो गवर्नमेंट स्कूल के बच्चों को उस पर खेलने से रोक दिया गया है। इस वक्त की जो मौजूदा पोजीशन है कि वो हम सर्वाइव कर रहे हैं मुख्तलिफ़ जगहों पर स्कूल की बहाली के लिए, तो गवर्नमेंट के जो स्टाफ है या हमारे जो नए हेड आए हैं वो इस वक्त पूरी कोशिश कर रहे हैं कि इस स्कूल को जो है ज़्यादा से ज़्यादा जो है हम बेहतरी की तरफ लाएँ। गवर्नमेंट हाई स्कूल की वसीओ अरीज कई कनाल पर फैली हुई इमारत के मशरकी हिस्से में मैं मौजूद हूँ। मेरे सामने कैंटीन का नाम लिखा नज़र आता है। गालबन यहाँ बच्चों को खाना चाय पानी या बच्चों की दीगर ज़रूरियात टॉफ़ी बिस्कुट वगैरह फराहम किए जाते हों। ये ब्लॉक क़याम पाकिस्तान के बाद सन 1964 में हुकूमत पाकिस्तान के तवस्सुत से तामीर हुआ। बड़े अफसोस की बात है, हम पीछे देख आए हैं कि हिंदुओं ने रफ़ाए आमा के कामों में बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया, लेकिन हमारे लोग सवाब के दीगर सब काम करते हैं मगर अपने स्कूलों में इस कसरत से अतियात फराहम नहीं करते हैं, जो यकीनन हमारी एक बहुत बड़ी कमज़ोरी है और अपने मसाइल को न समझने की बेशऊरी पर हमें रोना आना चाहिए।